डॉक्टर जावेद इकबाल साहब, ऑब्वियसली आप खुद माजी में प्रिंसिपल रह चुके हैं कायद आज़म मेडिकल कॉलेज के, और हायर एजुकेशन के हवाले से कहा जाता है कि बड़े मसाइल हैं और इसकी वजह जो उसमें सियासत इन्वॉल्व होती है, फिर जिस किस्म के फंडिंग के मसाइल होते हैं, तो वो जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो मुतासिर होती है। ये बात किस हद तक दुरुस्त है कि क्या हमारी जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो इन सारे मामलात की वजह से मुतासिर हो रही है? मैं हायर एजुकेशन की बात कर रहा हूँ। आपके सवाल का जवाब तो सीधा सीधा है कि जी हाँ, इससे तालीम की क्वालिटी सफर करती है। लेकिन जो बातें अभी डॉक्टर साहबा बता रही थी, इन बातों को सुनने के बाद जो एक लफ्ज जहन में आता है उसका नाम है बददियानती। अच्छा, अब मुझे बताइए, मैं, डॉक्टर साहिबा, आप और रजा रूमी भाई, हम बैठकर क्या ऐसा कौन सी दलील दे सकते हैं, ऐसी कौन सी बात कर सकते हैं जिसके जरिए से हम इस पूरे तालीमी निज़ाम बाकी तमाम निज़ामों की तरह उसमें से बददियानती के एलिमेंट को बाहर निकाल सकें? मसला तो अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम होता है ना, तो हम बैठ के कुछ टेक्निकल बातों के बारे में मशवरा देते। इन तमाम बातों के पीछे तो बुनियादी तौर पर यह है कि जो हमारी हुकूमत है उसके जिम्मे था कि अमन अमान हमें प्रोवाइड करना, तालीम प्रोवाइड करना, हेल्थ प्रोवाइड करना। अब वो फेल हुई है इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम में, वो फेल हुई है गवर्नेंस में, वो फेल हुई है ट्रांसपोर्टेशन में। लेकिन ये तीन काम तो वो उन बाकी कामों की तरह ये इन तीन कामों में भी फेल हुई है। उनमें से एक काम जो है वो तालीम है। तो जितनी भी बातें प्राइमरी के बारे में, सेकेंडरी एजुकेशन के बारे में, हायर एजुकेशन के बारे में करेंगे, आखिर में बात ये निकलेगी कि हमारे वो लोग जो इनके जिम्मे है वो बिल्कुल, उनकी कोई विल नहीं है इसको ठीक करने के लिए, उनके पास ये उनकी प्रायोरिटी नहीं है। वरना ये कोई रॉकेट साइंस तो नहीं है कि पता लग जाए कि वीसी ने कब रिटायर होना है, और जब वीसी ने रिटायर होना है उससे 3 महीने पहले वीसी नया सिलेक्ट कर लिया जाए, और वो जो नए वीसी हैं वो पुराने वीसी के साथ शेडो काम करें ताकि वो कंटिन्यूएशन ऑफ द पॉलिसीज हों। तो इस सिलसिले में हमारी हुकूमत की तरफ से बिल्कुल लैक ऑफ विल है, लैक ऑफ विजडम है, और साथ ये है कि उनकी ये प्रायोरिटी नहीं है कि एजुकेशन को आगे लेके जाया जाए। तो ऑब्वियसली इसकी वजह से हर तरह की एजुकेशन का स्टैंडर्ड ऐसा है कि अगर आप मुझे ये बात कहें और इसमें कुछ मुबालगा भी हो तो वो ये है कि हम ये कहें कि पाकिस्तान का तालीमी निज़ाम अच्छा है या बुरा है। एक्चुअली इन माय हम्बल ओपिनियन पाकिस्तान का तालीमी निज़ाम है ही नहीं। इसमें डॉक्टर साहब देखें, ऑब्वियसली ये बड़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट, और काफ़ी हद तक मैं आपसे एग्री करता हूँ अनफॉर्चुनेटली, कि हमें नज़र इसी तरह आता है कि निज़ाम में इस हद तक ख़राबी हो चुकी है कि एक तो डिफरेंट टीयर्स के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म का सिलेबस पढ़ाया जाता है, फिर पॉलिटिक्स भी बीच में इन्वॉल्व होती है। लेकिन आप समझते हैं कि ओवर द ईयर्स इसमें हमने एक ख़राबी देखी है, या फिर ये शुरू से ही निज़ाम इस तरह चला आ रहा था? आपका तो काफ़ी तजर्बा है इसमें। मेरे ख्याल में डिटीरियोरेशन बहुत हुई है, और हमारे यहाँ ये जो डिटीरियोरेशन है ये पिछले 20-30 साल में ज्यादा हुई है। उससे पहले फिर भी कुछ ना कुछ एक मयार मौजूद हुआ करता था, जो किसी ना, वो जो भी इदारे थे वो किसी के आगे जवाबदेह होते थे और वो अपने तौर पर अपनी अंदर से इस्लाह करते रहते थे। लेकिन यह कि पिछले 20-30 सालों के अंदर तो यानी इस सिलसिले में किसी किस्म का किसी पर जूं तक नहीं रेंगती। अगर किसी की कोई निशानदेही भी की जाए तो किसी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आखिर वीसी क्यों नहीं है, आखिर प्राइमरी एजुकेशन के अंदर जो फैकल्टी डेवलपमेंट है, जो टीचर के ऊपर इन्वेस्ट करना है, वो क्यों नहीं बढ़ रहा, हर साल जो तालीम का बजट है उसमें प्रॉपर इजाफा क्यों नहीं हो रहा। तो मेरा ये ख्याल है कि पिछले 10-20 साल में ये डिटीरियोरेशन बहुत वाज़े हुई है, और उसमें एक दूसरा फैक्टर ये आ गया है, चूंकि हुकूमत जिसकी जिम्मेदारी थी कि वो सरकारी इदारों के अंदर वो लेवल और वो स्टैंडर्ड प्रोवाइड करे, चूंकि वो फेल हुई, तो इससे अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुई है प्राइवेट सेक्टर के अंदर एजुकेशन को एज अ बिजनेस लेके जाने की। लेकिन आगे जो बड़ी बदकिस्मती है वो ये है कि जो प्राइवेट सेक्टर में भी इसके जरिए से पैसे को प्रायोरिटी नंबर 1 बनाकर एजुकेशन को एज अ बिजनेस रन कर रहे हैं, उनमें से भी अक्सरियत वही है जो हुकूमतों में शामिल है। बिल्कुल इस तरीके से जैसे कि एयरलाइन नहीं चल रही, तो एयरलाइन जो प्राइवेट सेक्टर में चल रही है उसको चलाने वाले भी वही हैं जो कि हुकूमत में मौजूद हैं। इसी तरीके से तालीम में भी जो प्राइवेट सेक्टर में आके उस अपॉर्चुनिटी से फायदा उठा रहे हैं कि सरकारी स्कूलों के नीचे जाने की वजह से, तो अनफॉर्चुनेटली वही हुकूमत वाले लोग हैं। लिहाजा हम तीनों चारों मिलकर इस बात पर शोर मचा सकते हैं या मिन्नत कर सकते हैं कि हमारे जिन लोगों के पास हुकूमत है कि भाई खुदा के लिए मुल्क में एक तालीमी इमरजेंसी लगाई जाए। पाकिस्तान में बहुत जबरदस्त लोग मौजूद हैं एजुकेशनिस्ट, उनकी एक टास्क फोर्स बनाई जाए, वो बैठ के नीचे से ऊपर उनको 6 महीने का टारगेट दिया जाए कि 6 महीने में कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल
ایجوکیشنل پالیسی بنائی جائے جو اگلے 20 سال تک چلے. چلے ٹھیک ہے, بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ڈاکٹر جاوید صاحب, یہ آپ کو میں اکثر سنتا رہتا ہوں, آپ بچوں کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں, ہماری جو تعلیم و تربیت ہے اور خصوصاً جو ہمارے ایٹیکیٹس ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں. ایک جو گلہ شکوہ ہوتا ہے کہ ہم تعلیم تو بہت دے رہے ہیں, چاہے اسکول میں بھی بچے ہوں, پر کیا ہم اچھے انسان پیدا کر رہے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ سچ بولنا ہے, صفائی نصف ایمان ہے, لیکن اسی اسکول کے باہر کچرے کے ڈھیر ہوتے ہیں, اسی اسکول کے اندر والدین لائن نہیں بناتے, باہر ٹریفک بلاک ہوئی ہوتی ہے. تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ اسٹیٹ کا کردار زیادہ ہے یا پھر ایز اے معاشرہ ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں؟ جی, ذمہ داری تو ہم سب پر ہی آتی ہے, کیونکہ افراد سے ہی ایک معاشرہ بنتا ہے, اور وہ جو معاشرہ ہے, خاندان جو ہے وہ یونٹ ہوتا ہے کسی بھی معاشرے کا, جس طریقے سے سیل ایک یونٹ ہوتا ہے پوری باڈی کا. تو آپ کے سوال کے جواب میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا ایکچولی آبجیکٹو نہیں ہوتا. جب ہم اسکول میں بچے کو داخل کرانے جاتے ہیں نا, تو والدین کا, اس بچے کا, اور جو اسکول کے انتظامیہ ہے ان کا, اور اساتذہ کا, اور جو اسکول کے مالکان ہیں, ان سب کا آبجیکٹو یہ ہوتا ہے کہ ہم کیسے کچھ ایسا نظام بنائیں کہ اس بچے کے 1100 میں سے 1090 نمبر آ جائیں, اور پھر اینڈ میں ہم یہ کہہ سکیں کہ ہمارے اسکول میں سے اتنے لوگوں کے 7A آئے, اتنے لوگوں کے اتنے B آئے, اور اتنے لوگ میڈیکل کالج میں گئے, اور اتنے انجینئرنگ کالج میں گئے. ہم جتنے بھی 4 لوگ یہاں بیٹھے ہیں, کیا ہم ایمانداری سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں اپنے والدین کی خدمت اس لیے بہت اچھی کرتا ہوں کہ میں نے اسکول میں سیکھا تھا کہ میں نے والدین, اگر میں اسکول نہ جاتا تو میں اپنے والدین کی اچھی خدمت نہ کر سکا. تو ہمارے اسکولوں کے اندر, جو میں نے شروع میں آپ سے عرض کیا تھا, وہ ہمارا آبجیکٹو ہی نہیں ہے, ہماری کوئی نیشنل کنسنسس نہیں ہے کہ اگلے 10 سال میں ہم پاکستان کے نوجوان کو کیا بنانا چاہتے ہیں. ایک شخص جس نے میٹرک کیا ہوا ہے, اس کے اندر ایمانداری کا لیول کیا ہوگا, جس نے FA کیا ہوا اس میں کتنا لیول میں اضافہ ہوگا, جو BA کرے گا اس میں کتنا اضافہ ہوگا. تعلیم سے تو یہی ہونا چاہیے نا کہ کردار کے اندر انکریمنٹل انکریز ہو. تو ہمارے ہاں یہ ہماری پرائورٹی نہیں ہے. ہمارا کیریکولم, جیسے وہ بہن کہہ رہی تھیں, ہمارا کیریکولم ہماری جو کردار کی نیڈ ہے اس کے ساتھ الائنڈ نہیں ہے, انڈسٹری سے الائنڈ نہیں ہے, اور پروفیشن کے اندر سکسیسفل نہیں ہوتا. یہ تو اس سے بھی زیادہ فضول بات ہے نا, اس سے بھی یعنی مشکل بات ہے. میرا مطلب ہے کہنے کا کہ جس کام کے لیے پیسے خرچ کیے گئے ہیں وہ اس پروفیشن کے بھی قابل نہیں ہوتا, لیکن اس سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ وہ با کردار بھی نہیں بنتا. تو جس طرح میں نے پہلے کہا تھا, میں اس بات کو دہراؤں گا, اس کا حل نکالنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ایکڈیمیا کو اکٹھا کیا جائے. جس طرح رضا رومی صاحب, ان جیسے بہت سے لوگ پاکستان سے باہر مختلف یونیورسٹیز میں موجود ہیں, بالکل ایمانداری کے ساتھ ایک ٹاسک فورس بنائی جائے جو یہ طے کرے کہ پاکستان کے تعلیمی نظام کے اندر جو اس میں سے نکل کے آئے گا وہ کیا پروڈکٹ ہونی چاہیے. اس کے بارے میں ایک کنسنسس ڈیولپ کی جائے, اس کنسنسس کے ساتھ الائن کیا ہوا پرائمری ایجوکیشن سسٹم ہو, اسی کے ساتھ الائن کیا ہوا سیکنڈری ایجوکیشن سسٹم ہو, اور اسی طرح پھر ہائر ایجوکیشن اس کے ساتھ الائنڈ ہو. اس طریقے سے, اور اس کے لیے جیسے بہن نے بہت زبردست بات کی کہ بھائی جب تک ہم فیکلٹی ڈیولپ نہیں کریں گے, میں اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کی یونیورسٹی کا سینٹ کا ممبر ہوں, اور مجھے اس کے حالات پتہ ہیں, اور آئی ایم شیور کہ وہ کوئی باقی یونیورسٹیاں جو ہیں وہ بھی اسی طرح کی کنڈیشن ہوگی, کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ بہت زیادہ تعداد ہو گئی ہے فیکلٹی کی, بہت زیادہ تعداد ہو گئی ہے اسٹوڈنٹس کی, مگر ان کی کوالٹی ایسی ہے کہ کمپیوٹر سائنسز پڑھا ہوا, ڈگری لیا ہوا بندہ وہ ایک دفعہ بھی لیب میں نہیں گیا. اسی طریقے سے جس کوالٹی کی ایجوکیشن دی جا رہی ہے وہ کوانٹٹی کا بڑھا دینے سے تو ایکچولی اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ وہ ایکچولی جو شعور ہے, جو کہ قومی شعور ہے, اس میں تو اتنا زیادہ اضافہ نہیں ہوتا. تو یہ تمام چیزیں ہیں, بٹس ہیں, ان سب کو اکٹھا کر کے ایک نیشنل پالیسی بنانے کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے ایمانداری اہم شرط ہے.